बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला अफ़ज़लिल मुरसलीन मुहम्मदिन व आलिहि व सहबिहि अजमईन। सामिईन व तमकीन, अज़ीज़ान गिरामी, आज की ये मुख्तसर नशिस्त उर्दू एटिमोलॉजी के लिए ख़ास है। उर्दू के चंद अल्फाज की साख्त, बाफ और असलियत एटिमोलॉजी इसमें इंशाअल्लाह बयान की जाएगी। तो इससे पहले की जो एटिमोलॉजीज़ है उसमें जो शुरुआत और जो बाब चल रहा था या एक्सपेडिशन चल रहा था वो आग से था। आग के जो डेरिवेशंस हैं और जो उससे अल्फाज बनते हैं उनमें से हिंदी का एक लफ्ज़ आ गया भी है। आ गया में लफ्ज़ आग के आगे या और अलिफ का इजाफ़ा है, यानी अफेक्शन किया गया है। इसके माना जो है इजाज़त के आते हैं और परमिशन के आते हैं। इसी तरीक़े से जो है ना ऑर्डर और हुक्म और कमांड के आते हैं। ये है आज्ञा, कहते हैं आज्ञा दीजिए। और इसी तरह एक लफ्ज़ आगी उर्दू में इस्तेमाल होता है, जैसे खुलूस आगी, मसरत आगी, नियाज आगी, फ़रहत आगी और अंदोह आगी, यानी अंदोह गी बोला जाता है। अलिफ मद उसमें ख़त्म किया जाता है, यानी गम से भरा हुआ। मसरत आगी, खुशी से भरा हुआ। खुलूस आगी, खुलूस और सिंसियरिटी से भरा हुआ। नियाज आगी, नियाजमंदी और आजिज़ी से भरा हुआ, यानी सरापा नियाजमंदी। भरा हुआ का मतलब सरापा नियाजमंदी। तो ये लफ्ज़ जो है उर्दू में और उर्दू अदब में इसका इस्तेमाल है, उर्दू लिटरेचर में इसका इस्तेमाल है। इसलिए अच्छा लफ्ज़ है, बहुत पुरवक़ार और पुरशिको लफ्ज़ है। इसको इस्तेमाल करने की आदत डालें। अंदोह आगी, मसरत आगी, नियाज आगी, खुलूस आगी। और ये कायदे और ज़ाब्ते के तौर पर या ग्रामर और नहव के लिहाज से इस्म फ़ाइल क़यासी है फ़ारसी का, जैसे जहाँ आफरी। तो अंदोह गी यानी अंदोह आगी था, अंदोह गी, मसरत आगी, खुलूस आगी। अब आगे तीसरा लफ्ज़ आलान का इस्तेमाल भी तकरीबन मतरूक हो गया है। आलान किसको कहते हैं? हाथी को बांधने की जो चैन होती है और जो जंजीर होती है उसको आलान कहते हैं। ये लफ्ज़ क्या है? ये लफ्ज़ दरअसल आला जो है, जिसके माने ज़रिए के आते हैं और डिवाइस के आते हैं, उससे जमा बनाई गई है। प्लूरल फॉर्म में इसको तब्दील किया गया है, जमा की शक्ल में इसको लाया गया है और बहुवचन बनाकर आलान का मतलब वो चैन, वो जंजीर जिसमें हाथी को बांधा जाता है, उसको आलान कहा जाता है। और इसी तरीक़े से लफ्ज़ आलाइश, ये तो उर्दू में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल है। आलूदन से आलाइश है, गंदगी। और गंदगी को आलाइश कहा जाता है। रबिश जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं। एक लफ्ज़ जो है बहुत मशहूर है, हमारे यहाँ इस्तेमाल होते हैं, आलती पालती मार कर बैठना। इस लफ्ज़ की असलियत में गौर किया जाए तो ये दरअसल लफ्ज़ आलती तो अरबी का लफ्ज़ है और पालती जो है वो इसमें पा जो है ना फारस हिंदी का लफ्ज़ है, हिंदी का हर्फ है। और पालती है, दरअसल आलती पालती
چونکہ آلتی پالتی کی جو بیٹھک ہے نشست ہے، آلتی پالتی مار کر بیٹھنا، اس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ انسان کے یہ دونوں پیر جو ہیں، دونوں قدم جو ہے نا وہ چھپ جاتے ہیں، اور اعلیٰ کے معنی، اعلیٰ آلتن کے معنی عضو کے آتے ہیں، اور جو ہے حصے کے آتے ہیں، اور یا جو ہے نسبت کی ہے، اور پا معنی پس کے ہیں، یعنی آلتی، اور پھر اس کے بعد پھر آلتی، یعنی گویا پا جو ہے پس اور پیچھے کے معنی، بعد کے معنی یہاں دے رہا ہے۔ مراد یہ ہے کہ جب انسان بیٹھتا ہے تو اس میں اس کی پالتی مار کر، آلتی پالتی مار کر جب بیٹھتا ہے تو اس میں اس کی جو شرمگاہ ہے یا عضو تناسل جو ہے وہ دب جاتا ہے۔ یہ جو نشست ہے اور یہ پوسچر آف سٹنگ ہے، بیٹھنے کا طریقہ ہے اور بیٹھنے کی جو وضع ہے، اس کے اندر عضو تناسل و شرمگاہ دب جاتی ہے۔ اس لیے جو ہے نا یہ ہے آلت والا، آلے والا، یعنی ایسی بیٹھک جس میں شرمگاہ دب جاتی ہے۔ تو خلاصہ یہ نکلا کہ آلتی پورا لفظ عربی کا ہے، پھر پالتی میں پا جو ہے نا مخفف ہے پس معنی بعد کے ہیں، یعنی ایک نشست، ایک دفعہ پیر موڑ لیا اس طریقے سے جس میں جو ہے نا شرمگاہ دبی، پھر اس کے بعد دوبارہ اسی طریقے سے دوسرا پیر موڑا جس میں شرمگاہ دبی، گویا یہ معنی اس کے اخذ ہوتے ہیں اور نکلتے ہیں ایٹیمولوجیکل اور اصلی اس کی ساخت اور بافت کے اعتبار سے۔ باہر کیف آلتی پالتی ایسی وضع نشست ہے اور ایسی صورتحال ہے نشست کی اور بیٹھنے کی جس میں انسان خواہ مرد ہو یا عورت ہو اس کی شرمگاہ دب جاتی ہے۔ ایک آخری لفظ جو ہے نا آلنگ ملاحظہ فرمائیں۔ آلنگ جو ہے یہ بھی اردو میں استعمال ہوتا تھا، وہ کہ آج کل متروک ہے، اس کا استعمال لوگوں نے چھوڑ دیا ہے۔ آلنگ کے معنی گھوڑی کے جفتی کا وقت جو ہوتا ہے، گھوڑی کی جفتی کا وقت جو ہوتا ہے اس کو آلنگ کہتے ہیں، اور آلہ انگ ہے، یعنی جسم کا وہ آلہ، وہ حصہ جو ذریعہ تولید ہے، چونکہ آلہ معنی یہاں ڈیوائس کے ہیں، جسم کے اندر جو ہے نا تولید کا ذریعہ ہے، وہ گرما گیا ہے اور اس میں ہیٹ اور گرمی پیدا ہو گئی ہے، حرارت پیدا ہو گئی ہے، اس سے جفتی کے معنی اخذ کیے جاتے ہیں، اور لفظی ترجمہ اس کا آلہ انگ ہے، یعنی جسم کا وہ حصہ جو ذریعہ تولید ہے، اس کے اندر حرارت پیدا ہو گئی ہے، مراد گھوڑی کے جفتی کا وقت، میئر میٹنگ ٹائم، گھوڑی کے جفتی کے وقت کو جو ہے وہ آلنگ کہا جاتا ہے۔ اس طرح کی ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں اور اردو کی نشر و اشاعت میں حصہ لیں۔ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔